अस्सलाम वालेकुम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया आप मेरी वीडियो में आए हैं। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी को रंग दे, आपकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला परेशानियों से निकाल दे। मेरी वीडियो पूरी देख जाया करें, 5 मिनट तो कम से कम दिया करें ना। मेरी दुआ है कि अल्लाह, जो लोग मुझे कई लोग कमेंट करते हैं, कहते हैं इमरान भाई हम आपका वजीफा नहीं करते, बस आपको देखने आते हैं, तो हमारा काम अल्लाह कर देता है। ये उनकी बात है, मैं नहीं अपने मुंह मियाँ मिट्टू बन रहा, ये उनकी बात है। तो आप हमारी वीडियो में आते हैं, रब्बे कायनात आपकी हर प्रॉब्लम को, जो जो दुख है ना मेरा रब दूर करे। अच्छा, मैं कमेंट देखता हूँ, मैं एक बात आपको बता दूं, शुरू में मैं कुछ और बातों में लग गया। ये वो वजीफा है अल वहाब का, ये वो वजीफा है जो मैं बताने लगा हूँ कि रिज़्क की ये ऐसी तस्बीह है कि बंदे को करोड़पति कर दे। मैं मुबालगा राय नहीं कर रहा, ये सच कर बात आपको बता रहा हूँ। लेकिन कोई बंदा हो तो सही ना ऐसा जो अमल करे, हैं जी। और सेकंडों का ये अमल है, चंद सेकंड में आपको बहुत बड़ा एक तजर्बा बताने लगा हूं जो मैंने लोगों को बताया। तो मैं ये बात कहने लगा था कि मैं कमेंट देखता हूं लोगों के, यकीन करें मैं बड़ा हैरान होता हूं और कभी कभी तो मैं रो पड़ता हूं। अब देखे कोई ये बात है बताने की, रो पड़ता हूं दहाड़े मार के। परवरदिगार, ये लोग मेरे पास आते हैं जी, ना मैं कोई मौलवी हूं, ना कोई मैं मुफ्ती हूं, ना कोई आलम हूं, मैं बड़ा कोई बंदा होता है ना कि एक, हाँ ये तो बुनियादी मसाइल मुझे पता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन देखें, मैं लोगों को शुरू से बच्चा था 8-9 साल का वज़ाइफ बताता था अपनी तोतली ज़बान में। हर 8-9 साल का तोतला तो नहीं होता, ठीक ही होता है, लेकिन एक मिसाल है ना, लोग कामयाब होते, मुझे और फिर जज्बा जुनू तो हिम्मत ना हार वाला बात हो जाती। और मैं लोगों को कोई ना भी पूछता तो बताता। कोई बात कर रही होती ना ख़वातीन, अपनी मैं वालदा के साथ होता, तो ज़ाहिर है छोटा बच्चा साथ ही होता है, तो मैं कहता आंटी ये अमल करे आंटी कमाल हो जाती, हैरान हो जाती। और फिर आंटी वो अमल करती, कामयाब होती, तो फिर मुझे माथे पर बोसा देने आती कि बेटा तू तो बहुत नेक है, बहुत अच्छा है, नमाज पढ़ता है। तो मेरी वालदा मेरे से पहले बोलती कि भाई 5 वक्त का नमाजी है मुझे देखे ना वो कैसी यादें हैं। तो फिर उसी हिसाब से मैं आज तक वजीफे बताता आया। फिर यूट्यूब चैनल बना लिया 2019 में, लोगों को बता रहा हूँ, अब तक करोड़ों लोगों ने मेरे वज़ाइफ देखे और कभी आज तक हराम है किसी ने मुझे 1 रुपया भी दिया हो। अब अमल बताता हूँ, या वहाब होगा दिया हो, ये पूरी बात नहीं मैंने की। हराम है किसी ने मुझे 1 रुपया दिया हो और ना ही मुझे ज़रूरत है, अल्हम्दुलिल्लाह। साथ ये बताना भी ज़रूरी है ना। अब ये ना हो आप लोग कहें कि ये बंदा कह रहा है कि मुझे किसी ने दिया, आप दे दें तो दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बस वैसे बात कर दी है मैंने। तो या वहाब वो एक बहुत बड़ा अमल है, छोटा सा, आप बड़ा तो अमल है लेकिन अमल छोटा आपने करना है जी। जो बंदा ये अमल करता है, अल्लाह पाक आप करके देखें, करोड़ों पति बना देता है। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया, उसने 1 साल ये अमल किया, ऐसा उसे खुशी मिली, ऐसा सबब मिला। देखिए अब मैं मिसाल देता हूँ, मेरे वालिद साहब हैं, उनकी कोई जायदाद है, तो ज़ाहिर है अगर उसका बंटवारा होगा तो मेरे बहन भाइयों को भी मिलेगा और मुझे भी मिलेगा। अगर मिसाल के तौर पर मेरी वालदा के वलदैन हैं, वो भी देंगे। लेकिन ये अमल करने वाले बंदे को हिस्सा कहाँ से मिला? नानी की भी वालदा के हिस्सा हुआ ना जब, तो उन जो इसकी वालदा के जो मामू थे ना, उनको दस्तखत की ज़रूरत पड़ गई कि भाई अब अगर ये दस्तखत ना हुए तो ज़ाहिर है वालिद भी जा चुके, उनके पुराने बात होगी ना, वालदा भी जा, नानी अब उसकी नानी की जो माँ थी और बाप थे, अब उनके बेटों ज़ाहिर यानी इसकी वालदा के मामू हुए ना, वहाँ से हिस्सा आया 1 करोड़ रुपया जी। तो ये उसने मुझे आके बताया, बरमला बताया कि भाई ये वही वजीफा है अल वहाब अल वहाब अल वहाब या वहाब का। इसका मतलब पता क्या है? बेगर्ज, कोई इसको गर्ज नहीं है। तुम इसके आगे सजदा करते हो ना, इसको गर्ज नहीं है, इसको परवाह नहीं है। अगर नहीं करते हो फिर भी नहीं परवाह, और सोचो फिर अगर दोनों तरफ परवाह नहीं है तो अगर नहीं करते तो फिर क्या बनेगा? अल्लाह पाक तुझे तेरे नबी की काली कमली का वास्ता इन सब को सजदों की तौफीक दे, और इनके सदके रब्बे कायनात ये बदकार गुनाहगार इमरान तक
اس کو بھی پراپر سجدوں کی توفیق دے اور اپنے آگے گڑ گڑانے کی توفیق دے. یا وہاب الغرض، یعنی کہ الغرض کیا ہے کہ اس کو کسی سے غرض نہیں اور بے غرض بغیر کسی وجہ کے بخش دینے والا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور سخاوت کرنے والا ہے جی. جو بندہ بھی چاہے کہ اس کی یعنی کہ ہر چیز یعنی کہ درست ہو جائے، پریشانیاں ختم ہو جائیں. یہ میں پتہ ہے ادھر ہاتھ کیوں کرتا ہوں، یہ میں ڈائریوں پر نوٹ میں نے لکھے ہوتے ہیں تاکہ میری ایک ڈائری ہے جس میں میں وظائف لکھتا ہوں تو آپ کو کوئی غلط بات آپ تک نہ پہنچ جائے. کم از کم کچھ 60 سیکنڈ، 1 منٹ ہو جاتا ہے نا. ویسے کمنٹ میں لکھ کے بتائیے، آج دیکھتا ہوں کون کو لکھتا ہے. 60 سیکنڈ کتنے منٹ ہوتے ہیں؟ دیکھیں میں تو ریاضی کا میتھ کا ٹیچر ہی بن گیا. اچھا جی چل نہیں، ویسے یہ پتہ ہے میں کیوں کرتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ میں دیکھوں کہ آپ جاگ رہے ہیں یا سو رہے ہیں. آپ نے یہ پورشن، یہ میری ویڈیو کا یہ دیکھا ہے کہ نہیں؟ آگے تو نہیں کر دیا. اچھا جی کم از کم 1 منٹ ہر نماز کے بعد. جو بندہ، اس بندے نے جس کو کروڑ روپے حصہ ملا، کہتا ہے کہ سال پورا کیا اور قدرتی بات ہے کہ چھوڑا نہیں، ہر نماز کے بعد 1 منٹ، صرف ایک دینا ہی 1 منٹ ہے، یعنی 1 منٹ 1 سیکنڈ نہ ہو ہے جی. آپ نے کیا کرنا ہے، نماز پڑھی اور آنکھیں بند کر لی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میں نے آنکھیں بند کی ہیں، اینک میں نے پہنی ہوئی ہے، پتہ نہیں آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ دیکھیں، یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب، 1 منٹ پڑھنا ہے آنکھیں بند کر کے. اب یہ نہیں پتا کتنی بار پڑھنا ہے، اس میں 200 مرتبہ پڑھتے ہیں، 100 مرتبہ پڑھتے ہیں، 50 مرتبہ پڑھتے ہیں. 1 منٹ آنکھیں بند کریں، تصور یہ کریں کہ میں عرش الہی کے نیچے بیٹھا ہوں، اللہ تعالیٰ کی جناب میں اسے کہہ رہا ہوں، اللہ تو بے غرض بخش کرنے والا ہے، بے غرض بخش دینے والا ہے، بے غرض بخشش کرنے والا ہے. دنیا میں بھی ہمیں بخش دے رب کائنات، تو ہمیں آخرت میں بھی بخش دے. اے رب کائنات تو ہماری جو کمیاں ہیں پوری فرما دے. اے پروردگار تیری یہ مخلوق جو ہے تجھے پیاری ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ہمیں مالک تو اپنا محتاج رکھنا، اپنی مخلوق کا محتاج نہ کرنا. اللہ ہم تیرے عرش کے نیچے ہیں. ایک بات ہے آپ اپنے کمرے میں عرش کے نیچے تو نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ہم عرش کے نیچے تو ہیں. لیکن تصور میں جائیں عرش کے نیچے اور تصور کریں کہ عرش سے نیلے رنگ کی شعاعیں گر رہی ہیں نیچے، آپ کے سر میں آ رہی ہیں، آپ کے جسم سے ہوتی ہوئی آپ کے پاؤں سے نکل رہی ہیں. یہ تصور کریں 1 منٹ، یہ تصور کریں. یہ میں مراقبہ دولت کا بتا رہا ہوں، رزق کا بتا رہا ہوں، سکون کا بتا رہا ہوں. وہ شعاعیں آپ کی جو تصور آپ کریں گے نیلے رنگ کی، جو کرنیں ہیں، جو نور ہے آپ کے عرش الہی کا آ رہا ہے، وہ آپ کے اندر سے بیماریاں صاف کر رہا ہے، وہ آپ کے اندر سے نظر بد صاف کر رہا ہے، وہ آپ کے اندر سے غریبیوں کے جراثیم صاف کر رہا ہے، وہ آپ کے اندر سے جادو ٹونا صاف کر رہا ہے. جو قریبی لوگ ہیں، ہمارے بظاہر پیارے ہیں لیکن اندر سے ہماری جڑیں کاٹتے ہیں، جادو بھی کر دیں، ہو سکتا ہے، اللہ معاف کرے، الزام نہیں میں لگاتا. نظر بد تو ہر بندے کو لگتی ہے، اور نظر بد جو ایک انسان کو قبر میں اور ایک اونٹ کو ہنڈیا میں ڈال دیتی ہے. یہ حدیث کا میں آپ کو مفہوم اور الفاظ بتا رہا ہوں. تو 1 منٹ یا وہاب پڑھ لیں یا وہاب پڑھ لیں. 1 منٹ پڑھیں اور تصور کریں کہ آپ عرش الہی کے نیچے بیٹھے ہیں، اور یہ عمل ہر نماز کے بعد کریں اور اس عمل کو جاری رکھیں. یار 1 منٹ نہیں دے سکتے آپ، کتنے پھر بولیں، آپ عمل کریں. انشاءاللہ تعالی جو بھی دل کی آپ کی تمنائیں ہیں، مرادیں ہیں، سیکنڈوں میں آپ دیکھ. آپ کا جو مثلا رستے ہیں نا، اب ایک بندہ رستہ میں جا رہا ہو، راستے میں ایک درخت گرا ہو، کانٹے دار درخت ہے، کیسے گزرو گے؟ خود بخود اٹھتے جائیں گے، دوسری طرف گرتے جائیں گے. یہ درخت، یہ مثال کے طور پر بتا رہا ہوں کہ آپ کے حالات سیدھے ہوتے جائیں گے. زندگی کا کوئی معاملہ ہے، مکان ہے، دکان ہے، گھر ہے، نوکری ہے، رزق ہے، گھر میں لڑائی جھگڑا کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر معاملات میں اللہ مدد فرمائے گا، کیونکہ اللہ بے غرض بخشنے والا ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.